बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आप देख रहे हैं UAE उर्दू न्यूज़ और मैं हूं सत्ता लगारी। खबरों की तफसील की तरफ जाने से पहले एक रिक्वेस्ट, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ बेल के आइकॉन के ऊपर भी क्लिक कर दीजिए। अब चलते हैं खबरों की तफसील की तरफ। अबूज़हबी पुलिस ने 48,000 किलोग्राम मंशियात असमंगल करने के इल्ज़ाम में एक एशियाई शख्स को गिरफ्तार कर लिया। अब इस खबर की तफसील। अबूज़हबी पुलिस ने कहा है कि उन्होंने एक कार्रवाई के दौरान 48 टन मंशियात की भारी मकदार में स्मगलिंग की इल्ज़ाम में एक शख्स को गिरफ्तार कर लिया है। मुश्तबा शख्स, जिसका ताल्लुक एक एशियाई मुल्क से है, ने मुबैना तौर पर शहर के एक गोदाम में मंशियात और दर्दकश अद्वियात को छुपा रखा था। प्रोसिक्यूशन के मुताबिक पुलिस फोर्सेज के इंसदाद मंशियात के महकमे ने मुलजिम को गिरफ्तार करने से पहले इसकी निगरानी कर रखी थी। पुलिस ने मुश्तबा शख्स की मंशियात को ज़ख़ीरा करने के पेशा वाराना अंदाज पर तबसरा करते हुए कहा कि वो मंशियात को एक गोदाम में बहुत सलीके से ज़ख़ीरा कर रहा था। हुक्काम का ख्याल है कि इस शख्स ने ये मंशियात मुत्तहिदा अरब अमारात UAE में फ़रोख्त करने का मंसूबा बनाया था। प्रोसिक्यूटर की तरफ से अवाम की हौसला अफजाई की गई है कि वो चौकस रहें और मंशियात की स्मगलिंग की सरगर्मियों की किसी भी अलामत की इतला मुतअल्लिका हुक्काम को दें। मुत्तहिदा अरब अमारात ने मंशियात की स्मगलिंग पर सख्त गिर मौक़िफ़ अपनाया है। उसकी पॉलिसी और कस्टम हुक्म ने हालिया बरसों में मंशियात की बड़ी कार्रवाइयों को रोका है। मुत्तहिदा अरब अमारात की वज़ारत दाखिला ने गुज़श्ता 3 सालों में मंशियात की तशहीर के लिए 2800 सोशल मीडिया अकाउंट्स को बंद किया है। जराइम से लड़ने वाले आलमी इत्तेहाद, जिसमें मुत्तहिदा अरब अमारात भी एक रुकन है, ने इस साल जून में एक कार्रवाई के दौरान 750 मिलियन डॉलर मालियत की 55 टन से ज़्यादा मंशियात जब्त की और 597 गिरफ्तारियां की हैं। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इमारात के रिहायशी ऑनलाइन शॉपिंग में सबसे आगे। अब इस खबर की तफसील। खलीजी अखबार अल अमारात अल यौम के मुताबिक पेमेंट्स POYMNTS और वीज़ा साइबर सोर्स के ज़रिए की गई एक हालिया तहकीकात से पता चलता है कि मुत्तहिदा अरब अमारात के ख़रीदार अब भी दुनिया में सबसे ज़्यादा मोबाइल और मल्टी चैनल सारिफीन हैं। ग्लोबल शॉपिंग इंडेक्स 2023 UAE एडिशन के उन्वान से यह मुतालिया सारिफीन के रवैये और तरजीह अदायगी के तरीक़ों पर मरकूज़ है, ताकि खुर्दा फरोशों को कामयाबी हासिल करने में मदद के लिए अमली बसीरत फराहम की जाए। सर्वे में बताया गया है कि इमारात, ब्राज़ील, हिंदुस्तान, मेक्सिको, बरतानिया और अमेरिका में 13,349 सारिफीन और 3,126 ताजरों को शामिल किया गया है, जिसमें कई अहम नताइज सामने आए हैं जो मुत्तहिदा अरब अमारात की मार्केट की मुनफरिद खसूसियत को उजागर करते हैं। अब चलेंगे अपनी नेक्स्ट अपडेट की तरफ। इमारात में खातून बिना किराया दिए 2 साल तक कार इस्तेमाल करती रही। अब इस खबर की तफसील। अल अमारात अल यौम के मुताबिक किराया कार पर देने वाली एक कंपनी ने एक खातून के खिलाफ मुकदमा दायर किया, जिसमें इसने मुतालबा किया कि वो इसे 42,219 दरहम की रकम अदा करने की पाबंद है, जिसमें मुकदमा दायर करने की तारीख से 12% ताख़ीर से सूद अदा किया जाएगा। किराए की मुकम्मल अदायगी के साथ इसे कानूनी अखराजात और वकील की फ़ीस भी अदा करना होगी। बताया गया है खातून ने 60 दरहम यौमिया के हिसाब से गाड़ी किराए पर ली
اور واجب الادا کل رقم میں سے 10,902 درہم ادا کیے، جبکہ مجموعی رقم 53,121 درہم تھی، اور اس نے بقیہ رقم اپنے پاس رکھ لی، جسے اس نے ناحق ادا کرنے سے انکار کر دیا۔ اس کے خلاف 5,000 درہم جرمانہ جاری کیا گیا، لیکن خاتون نے ٹریفک اور سالک کی خلاف ورزیوں کی ادائیگی سے بھی انکار کیا۔ معلوم ہوا ہے کہ مدعی نے دستاویزات کے ساتھ اپنے دعوے کی حمایت کی، جس میں گاڑی کے کرایہ پر لینے کے معاہدے کی فوٹو کاپیاں اور اس کا ترجمہ، اکاؤنٹس کی تفصیل، ایک تحریری فیصلہ، ایک سرٹیفکیٹ، ایک خط اور ایک تنازع کا حوالہ دینے کا فیصلہ شامل ہے۔ مقدمے کی سماعت کے دوران مدعی کے وکیل نے شرکت کی اور مدعی نے ذاتی طور پر حاضر ہو کر جوابی میمورنڈم جمع کرایا، جس کے آخر میں اس نے زیادہ وقت گزر جانے کی وجہ سے سماعت نہ کرنے کی استدعا کی۔ عدالت نے کہا کہ مقدمے کے کاغذات اور دستاویزات مدعی کی جانب سے گاڑی پر اٹھنے والے کرایہ کی ادائیگی اور ٹریفک خلاف ورزیوں کی مالیت ادا کرنے کے ثبوت سے عاری ہیں، جس کے باعث اس کا مقروض ہونا طے ہے، اور اس سے مدعی کی درخواست پر کوئی اثر نہیں پڑتا کہ مجرمانہ فیصلے کے بعد اور اسی طرح کا مقدمہ دائر کرنے کے 3 سال سے زیادہ وقت گزر جانے کی وجہ سے کیس کی سماعت نہیں ہو رہی۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ یہ مد نظر رکھتے ہوئے کہ یہ ادائیگی دیوانی لین دین کے قانون کے آرٹیکل نمبر 298 اور 476 پر مبنی تھی کہ اس کے تنازع کا موضوع تجارتی ہے، اس پر خاتون کو 42,219 درہم کی رقم ادا کرنے کا پابند کیا جاتا ہے، جس پر مقدمہ دائر کرنے کی تاریخ سے لے کر مکمل ادائیگی تک 3% سالانہ کی شرح سے تاخیری سود ادا کیا جائے، بشرطے کہ یہ اصل رقم سے زیادہ نہ ہو۔ مدعی کو اخراجات ادا کرنے کا پابند کرتے ہیں۔ اب چلیں گے اپنی نیکسٹ اپڈیٹ کی طرف۔ ابوظہبی میں آگ لگنے کے بعد عمارت خالی کرا لی گئی۔ اب اس خبر کی تفصیل۔ خلیجی میڈیا کے مطابق ابوظہبی کے مصفح میں ایک کمرشل عمارت کو آگ لگنے کے بعد خالی کرا لیا گیا۔ پولیس کی جانب سے احتیاطی تدابیر کے طور پر عمارت خالی کرائی گئی۔ ابوظہبی پولیس اور سول ڈیفنس اتھارٹی اس آگ سے نمٹ رہی ہے، جس کی اطلاع جمعرات کی سہ پہر کو ملی، جبکہ حکام نے عوام پر زور دیا کہ وہ افواہیں نہ پھیلائیں اور صرف سرکاری ذرائع سے معلومات حاصل کریں۔ چند روز قبل القوین میں پرفیوم پلانٹ میں بڑے پیمانے پر آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا، جس پر راس الخیمہ، عجمان اور شارجہ میں شہری دفاع کے محکموں کے فائر فائٹر نے بڑے پیمانے پر آپریشن میں القوین سول ڈیفنس ٹیم کے ساتھ شمولیت اختیار کی، کیونکہ آگ بجھانے کے لیے دیگر فائر محکموں کے تعاون کی ضرورت تھی، جن کی شمولیت سے آگ پر قابو پا لیا گیا تھا۔ دوستو یہ تو تھیں کچھ اہم اپڈیٹ جو آپ سے شیئر کری ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔